अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं जी भेजा फ्राई। बिल्कुल जी, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं। और अब इससे पहले कि हम न्यूज़ की तरफ चलें, सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जैसे मैं हमेशा करती हूँ, कि जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हम जी आज की न्यूज़ की तरफ चलते हैं। और जी आज की सबसे बड़ी न्यूज़ जो हमारे पास है वो ये कि जी इस्लामाबाद, यानी कि पाकिस्तान का कैपिटल इस्लामाबाद, जहां पे इस वक्त मैं मौजूद हूं, उसको हाई अलर्ट पे रख दिया गया है। उसकी वजह ये बताई गई है कि जी टीटीपी की तरफ से जो है धमकियां आ रही हैं मुसलसल, और किसी किस्म का अटैक होने का भी खदशा जाहिर किया जा रहा है, यानी कि डर बताया जा रहा है। तो इसकी एक रीजन ये भी बनती है कि जी कुछ दिन पहले आपने देखा ही है, 2-3 दिन पहले जिस तरह से अटैक करने की कोशिश की गई थी। एक टैक्सी के अंदर 3 लोग थे, और जिसमें एक औरत और 2 आदमी। पुलिस वालों ने उनको रोका। I-10 सेक्टर इस्लामाबाद के लिए मैं आपको बता दूं, जो लोग इस्लामाबाद को नहीं जानते, कि सेक्टर्स में डिवाइडेड है पूरा इस्लामाबाद। तो इसी तरीके से I-10 भी एक सेक्टर है, और I-10 सेक्टर में उस टैक्सी को रोका गया। पुलिस वालों ने रोका, उसकी तलाशी लेने की कोशिश की। इतनी देर में जो सुसाइड बॉम्बर थे उन्होंने अपने आप को उड़ा दिया, और उसकी वजह से जो पुलिस वाला था एक पुलिस वाले की भी जान गई, और साथ साथ कई लोग जख्मी हुए। और वो 3 जो टैक्सी के अंदर थे, वो तो ऑब्वियसली तीनों के तीनों जो थे वो मारे गए। इसके बाद जी एक हंगामा रहा, कैसे आ गए, कहाँ से आ गए, किधर से आ गए, करते करते हुआ ये कि जी टीटीपी की तरफ से स्टेटमेंट आ गया, और उन्होंने जिम्मेदारी कबूल कर ली कि जी ये जो ब्लास्ट था वो हम करने जा रहे थे। या कौन टारगेट था ये अभी तक मालूम नहीं हो पाया है। लेकिन अब ये जरूर है कि गवर्नमेंट ने जो है वो इस्लामाबाद में ये कह दिया है कि जी हाई अलर्ट पर है, यहाँ पर किसी किस्म का मजमा नहीं लगा सकते, कोई क्राउड जमा नहीं कर सकते, किसी किस्म की पॉलिटिकल रैली हो, चाहे कोई प्राइवेट फंक्शन हो या कुछ भी हो रहा हो, उस तरह का कहीं पे भी आपको क्राउड जमा करने की परमिशन नहीं है। इसके साथ साथ जी ये भी कहा गया है गवर्नमेंट की तरफ से कि सख्त किस्म के, यानी हाई अलर्ट का मतलब होता है कि अब जो भी बाहर निकलेगा उसके पेपर्स चेक होंगे, गाड़ी के आईडी कार्ड देखा जाएगा, लोगों को जगह जगह पे रोका जाएगा, उनसे पूछगछ की जाएगी। और ये भी कहा गया है कि अगर आपको कोई चीज अजीब सी लगती है, मशकूक लगती है, सस्पिशियस लगती है, तो 15 पुलिस का नंबर है जी 15, उस पे कॉल करके इत्तला दें। अगर कहीं पे आपको कोई ऐसा सामान रखा हुआ नजर आता है जो आपके ख्याल से इसके अंदर कोई इस किस्म की चीज है जिससे ब्लास्ट हो सकता है, कोई आपको ऐसा आदमी, औरत, कोई इस तरह का नजर आता है जिसपे आपको शक हो कि ये कुछ अजीब से लोग हैं, अजीब तरह से यहाँ वहां घूम रहे हैं, या ये किसी किस्म का कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं अपने आप को भी और दूसरों को भी, तब भी आप पुलिस का नंबर है 15, उस पे कॉल कीजिए और पुलिस को इत्तला दीजिए। उस जगह का नाम बताइए, सेक्टर बताइए, एड्रेस दीजिए, ताकि फौरी तौर पे कार्रवाई हो सके और इस किस्म के लोगों को चेक किया जा सके, रोका जा सके। बहरहाल काफी सीरियस मामला चल रहा है। बहुत से हमारे दोस्त और बहुत से हमारे सब्सक्राइबर्स जो हैं उन्होंने ये भी पूछा कि क्या न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम आई हुई है, इस वजह से ऐसा कुछ हो रहा है। तो नहीं जी, न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम जो है वो मुल्तान और कराची में है, यहाँ इस्लामाबाद में नहीं है। और इस्लामाबाद में इस वक्त तो सिर्फ हमारे हम ही लोग मौजूद हैं, और कोई भी इस वक्त इस किस्म की क्रिकेट टीम या कोई और किस्म की डेलीगेशन जो है वो नहीं आया हुआ है। मगर फिर भी इस तरह की कार्रवाई हो रही है। और पहले जैसे कि हमने आपको बताया भी था कि बलूचिस्तान में भी जो है एक अटैक किया गया है, जिसमें कई हमारे जो फोर्सेस के लोग हैं उनकी जानें गई हैं। और वहां से ये भी कहा जा रहा है कि अब टीटीपी और जो बलूचिस्तान के लोग हैं, यानी जो कि एक तरह से कहना चाहिए कि नाराज लोग हैं, और वो पाकिस्तान गवर्नमेंट से, एस्टेब्लिशमेंट से नाराज हैं और किसी ना किसी किस्म की वहां पे कार्रवाइयां करते रहते हैं। ये भी कहा जा रहा है, जो कि अभी तक कंफर्म नहीं है, कि इन्होंने और टीटीपी ने हाथ मिला लिया। लेकिन अब देखते हैं उन्होंने हाथ मिलाया है, गले मिले हैं, या कुछ भी नहीं है। मगर ये न्यूज जो है ये बहरहाल पूरे में फैली हुई है और चल रही है। लेकिन असल मसला जो इस वक्त है गवर्नमेंट को और एस्टेब्लिशमेंट को, वो है जी टीटीपी का। क्योंकि टीटीपी वाले जो हैं वो अब रुकने के लिए तैयार नजर नहीं आ रहे। और इसी किस्म के उन्होंने जो है धमकियां भी दी हैं कि वो इस्लामाबाद, इसके अलावा लाहौर, कराची और जितनी बड़ी सिटीज हैं पाकिस्तान की, वहां पे वो कोई कार्रवाई कर सकते हैं। मतलब किसी किस्म का ब्लास्ट कर सकते हैं, किसी किस्म का नुकसान पहुंचा सकते हैं,
جس سے بچنے کے لیے ان لوگوں کو چاہیے کہ گورنمنٹ کو بھی اور اسٹیبلشمنٹ آف فوج کو کہ وہ ایک دم الرٹ ہو جائے. صرف ہائی الرٹ بول دینے سے اور پولیس والوں کو کھڑا کر دینے سے کہ جی ٹھیک ہے, جگہ جگہ پہ چیک پوائنٹس بنے ہوں گے, وہاں پر جا کے جب بھی کوئی جائے گا, چاہے کوئی پیدل جا رہا ہو, چاہے بائک پر ہو, چاہے گاڑی میں ہو, اس کو روکا جائے گا, اس کی کار کو, بائک کو, اور اس کے بعد چیکنگ ہوگی, پیپرز بھی دیکھے جائیں گے, ڈرائیونگ لائسنس بھی دیکھا جائے گا, آئیڈینٹی کارڈ بھی دیکھا جائے گا, وہ سب کچھ ٹھیک ہے. مگر اس کے باوجود آپ کے خیال سے جو اس قسم کے اٹیکس کرتے ہیں, جو اس قسم کی کارروائیاں کرتے ہیں, کیا ان کو طریقے نہیں آتے نکل جانے کے؟ کیا ان کو نہیں پتا کہ چیک پوائنٹ سے تو ہم نے وہاں سے کس طرح سے نکلنا ہے؟ اور سب سے بڑی بات کہ I-10 میں وہ گاڑی کیسے پہنچی؟ I-10 میں وہ اتنا زیادہ جو انہوں نے بلاسٹ کیا تو ظاہر ہے وہ سب چیزیں لے کر کس طرح پہنچ گیا. اس کا ایک ریزن یہ بھی ہے کہ جی ہماری جو اس وقت گورنمنٹ ہے وہ جی کرسی کھیلنے میں لگی ہوئی ہے, اپوزیشن بھی کرسی کھیلنے میں لگی ہوئی ہے. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ الیکشن کروا دیجئے اپریل میں, کبھی عمران خان کہتے ہیں کہ جی میں اسمبلی کو توڑ دوں گا کے پی کے اور پنجاب کی, اور دوسری طرف چاہے وہ رانا ثناء اللہ ہوں, چاہے وہ ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف ہیں جس وقت وہ ہوں, یا کوئی بھی, سب ایک دوسرے کے ساتھ لڑنے میں لگے ہوئے ہیں, ایک دوسرے کو جواب دینے میں لگے ہوئے ہیں. اس وقت کنٹری کی طرف کوئی بھی نہیں دیکھ رہا, کوئی بھی یہ نہیں دیکھ رہا کہ اس وقت ملک کی کیا حالت ہے اور کس طرح سے ٹی ٹی پی والے اور دوسرے لوگ جو ہیں وہ اٹیک کر رہے ہیں, نقصان پہنچا رہے ہیں. لیکن یہ لوگ آپس میں, ایک عمران خان صاحب کہتے ہیں جی میں اسمبلی توڑنے جا رہا تھا لیکن میں توڑ نہیں سکا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جی جو ہمارے اتحادی تھے, یعنی کہ جو کولیشن کی گورنمنٹ انہوں نے بنائی تھی, اس میں جو لوگ تھے ان کے ساتھ دوسری پارٹیز, ہم ان کے ساتھ بات کرنے میں, ان کو منانے میں لگ گئے. اس وجہ سے ہم نے 23 دسمبر کو دونوں اسمبلیز جو اناؤنس کی تھی عمران خان نے کہ پنجاب اور کے پی کے کو ڈیزالو کر دیں گے, وہ نہیں کیا. دوسری طرف جی گورنمنٹ کہتی ہے کہ جی یہ تو کر ہی نہیں سکتے, ان کے تو ہاتھ میں ہی نہیں ہے, اگر یہ ایسا کر دیں گے تو پھر عمران خان کو ہیلی کاپٹر کہاں سے ملے گا؟ عمران خان جو پولیٹیکل ریلیز کرتے ہیں اس کا خرچہ کون اٹھائے گا؟ اور اسی قسم کی باتیں دونوں کرنے میں لگے ہوئے ہیں. دوسری طرف آپ یقیناً سوچ رہے ہوں گے کہ یہ تو پی ایم ایل این اور میں پی ٹی آئی کی بات کر رہی ہوں, تحریک طالبان والے یعنی کہ تحریک طالبان پاکستان کا سن کر یقیناً پیپلز پارٹی ضرور پریشان ہوئی ہوگی, اور جو کہ ہمارے فورن منسٹر ہیں وہ پیپلز پارٹی کے ہیں, تو وہ ضرور پریشان ہوئے ہوں گے, اور فورن منسٹر نے ضرور کچھ سوچا ہوگا کہ ان لوگوں کو کیسے ہینڈل کیا جائے, کیونکہ ظاہر ہے بلوچستان میں بھی گڑبڑ مچی ہوئی ہے اس وقت, اور ساتھ ساتھ کے پی کے ساتھ ساتھ جیسے میں نے کہا کہ کیپٹل اسلام آباد تک وہ لوگ پہنچ گئے ہیں, اور ہائی الرٹ اسلام آباد کے لیے, اس لیے کہ کے پی کے میں چاہے کچھ ہوتا رہے, اتنی زیادہ کوئی اٹینشن دیتا نہیں ہے, کوئی دیکھتا نہیں اس طرف, کوئی کہتے چلو ہونے دو. لیکن اسلام آباد میں کچھ ہوتا ہے تو جی سب کے ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں, کیونکہ ساری گورنمنٹ یہاں بیٹھی ہوئی ہے, سارے ہمارے جو ڈپلومیٹس ہیں کسی بھی کنٹری کے ہوں, ساری ایمبیسیز اسلام آباد کے اندر موجود ہیں, تو ظاہر ہے کہ اسلام آباد کی اپنی ایک الگ امپورٹنس بن جاتی ہے. تو یقیناً آپ سوچ رہے ہوں گے کہ چلے یہ دونوں پارٹیز جو ہیں یہ تو اپنے کاموں میں لگی ہوئی ہیں, چاہے وہ پی ٹی آئی ہو یا پی ایم ایل این ہو, یہ تو آپس میں لڑ بھڑ رہے ہیں کہ جی آپ ہمیں تاج دے دیجئے یا آپ ہمیں تخت پہ بٹھا دیجئے, یہ تو خیر چل رہا ہے ان کا. یقیناً پیپلز پارٹی والے جو ہیں وہ ضرور سیریس ہوں گے, بالکل جی. اور پیپلز پارٹی کے سیریس ہونے کا آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ جی سننے میں یہ آیا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو ہے وہ جی ٹک ٹاک کے اوپر اکاؤنٹ بنا لیا ہے, اور انہوں نے اپنے جو فالوورز ہیں, جو ان کے فینز ہیں, ان سے کہا ہے کہ جی آپ مجھے جوائن کیجیے, یعنی کہ اب ہمارے فورن منسٹر ٹک ٹاک بنائیں گے. اور اس وقت یہ بھی مجھے کوئی خاص پریشان نظر نہیں آ رہے, لیکن دیکھتے ہیں کہ یہ ان سب چیزوں کو کس طرح سے مینج کرتے ہیں. فی الحال اسلام آباد میں کافی ایک لوگ جو ہے, عام پبلک کی بات کر رہی ہوں, بڑے لوگوں کی نہیں ہے, جو بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں نا ہمارے, وہ نہیں, لیکن عام پبلک ضرور پریشان نظر آ رہی ہے, کیونکہ یہ جو دھمکیاں آ رہی ہیں یہ کہیں بھی ہو سکتی ہیں, شاپنگ مال بھی ہو سکتا ہے, یہ ایئرپورٹ بھی ہو سکتا ہے, یہ کسی بھی جگہ تھوڑی بہت بھی گیدرنگ ہو وہاں بھی ہو سکتا ہے, ریسٹورنٹس بھی ہو سکتے ہیں, ہوٹلز بھی ہو سکتے ہیں. تو اس وقت سب کو بہت احتیاط کی ضرورت ہے, گھروں میں رہیے, اور ضروری کام نہ ہو تو باہر نہ نکلیں, اور خاص طور پہ مارکیٹس وغیرہ میں تو نہ ہی جائیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ جیسے ہوٹلز وغیرہ میں بھی اسلام آباد میں کافی لوگوں کا آنا جانا ہوتا ہے, تو اسلام آباد والوں کو خاص طور پہ میں کہوں گی کہ جی نہ تو آپ کسی مال میں جائیے, نہ ہی آپ کسی ہوٹل میں جائیے, اور اپنی بہت زیادہ خیال رکھیے. اور ایئرپورٹس کا تو خیر مجبوری ہوتی ہے لوگوں کو, لیکن پھر بھی احتیاط کریں, اور
जैसा कि गवर्नमेंट भी कह रही है और पुलिस ने भी कहा है कि लोगों के ऊपर नजर रखिए, कोई थोड़ा सा भी आपको ऐसा लगे कि थोड़ा सस्पिशियस है, थोड़ा आपको मशकूक लगे, तो 15 के ऊपर कॉल करके फौरी तौर पे पुलिस को बताइए। अब आई होप कि पुलिस टाइम पे आ जाएगी, वो इंडियन मूवीज के पुलिस वालों की तरह नहीं कि वो आखिर में आती है, सब कुछ हो गया होता है तो कहते हैं कानून को अपने हाथ में नहीं लेना। तो जी बिल्कुल मेरा ख्याल है हमारी पुलिस को भी जो है ना वो थोड़ा एक्टिव होना होगा, और वो फिल्मों की तरह आखिर में सब कुछ हो जाने के बाद से के बजाय पहले पहुंचे और लोगों की जान बचाए। साथ साथ जी हम आपको ये भी बताते चलें कि शाहिद खान आफरीदी, जी हाँ, शाहिद खान आफरीदी को जी चीफ सेलेक्टर लगा दिया गया है क्रिकेट टीम में, यानी कि उनकी तो लॉटरी निकल आई है और शाहिद खान आफरीदी जो हैं वो चीफ सेलेक्टर लग गए हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बता देंगे जी, इमरान खान साहब का कहना है कि आईएसआई के जरिए करप्शन रोकें। इमरान खान ने एक बड़ी अच्छी एडवाइस दी है गवर्नमेंट को, और उनका कहना ये है कि जी आईएसआई के जरिए यानी कि एजेंसीज के जरिए करप्शन को रोकें। मतलब कमाल ही हो गया, मतलब इस पे तो कहना चाहिए ठोको ताली। मतलब इनकी इनकी करप्शन को कौन पकड़ेगा, एजेंसीज की। एजेंसीज तो मतलब इसका तो मतलब है कि ये अपने आप ने लोगों को ही खुद ही पकड़ लेंगे, ऐसा तो हो नहीं सकता है। तो इमरान खान साहब ने मेरे ख्याल है एडवाइस देने में थोड़ी सी गड़बड़ कर दी है, लेकिन आप लोगों ने घबराना नहीं है, ठीक है। पाकिस्तान में कुछ भी होता रहे, आप लोगों ने घबराना नहीं है, और इस किस्म की चीजें तो होती रहती हैं जी, बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। तो जी इमरान खान साहब ने कह दिया कि जी एजेंसीज को और आईएसआई को इस्तेमाल कीजिए करप्शन पकड़ने के लिए, तो वो लोग कहेंगे लो जी ये तो हमारे ही काम धंधे के पीछे पड़ गए हाथ धो के। मगर खैर देखते हैं कि क्या होता है। फिलहाल तो मेरा ख्याल है कि इस वक्त तो स्पाइडरमैन भी जो है ना बैठ के हमारे यहाँ दुआ पढ़ रहा होगा किसी मस्जिद में कि पता नहीं किस किस्म के लोग हैं, और अब इनसे तो ऊपर वाला ही जान बचाए। साथ साथ हम आपको बताएं जी, आजम स्वाति साहब जो कि सेनेटर है पीटीआई के, इनके ऊपर इल्जाम था बल्कि है कि इन्होंने जो है वो आर्मी चीफ के खिलाफ ट्वीट्स की थी, और पता नहीं क्या कुछ बोला था कि मैं तो यहाँ बोल भी नहीं सकती थी, मुझे तो बहुत बुरा लगता है। अजीब अजीब बातें की थी इन्होंने, ऐसी ऐसी बातें की थी ना, मैं आपको क्या बताऊं कि मतलब कानों से धुएं निकल गए थे आर्मी चीफ के कि हैं मैंने ये भी किया है। अब जी आजम स्वाति साहब की 2-3 बार जो जमानत थी वो जी मनसूख हो गई, यानी उनको रिजेक्ट कर दिया गया कि उनकी जो वो पुलिस को उन्होंने दिया, यानी अदालत में उन्होंने पेश की अपनी रिक्वेस्ट जमानत की, तो जी वो अदालत ने उनकी रिजेक्ट कर दी। इसके बाद आजम स्वाति साहब का कहना है कि जी ये मेरा अकाउंट ही नहीं है, ये अकाउंट में से पता नहीं कौन ट्वीट्स कर रहा था और मैंने नहीं की। मतलब ये कि उन्होंने एक बड़ा यू टर्न मारा है, और अब देखते हैं कि अदालत उनके इस यू टर्न को मानती है या नहीं। खैर ये एक काफी सीरियस मामला है, लेकिन फिर भी आजम स्वाति साहब ने बड़ा अच्छा किया कि उन्होंने एक लंबा यू टर्न मारा, और जाहिर है इमरान खान की पार्टी के हों और यू टर्न ना मारे, ऐसा तो हो नहीं सकता। खैर हम आपको अगली न्यूज देते हैं, और अगली न्यूज क्या है ये देखिए, पता नहीं ये कौन है जो रो रही है, और ये बेचारे टीवी में रो रही हैं और वो टिश्यू लेकर उनकी आंखें साफ कर रहे हैं। मतलब ये भी हद है। अब मुझे ये नहीं पता कि ये साहब इंडियन है या पाकिस्तानी है, लेकिन खैर जहां के भी हैं एक ही जैसे होते हैं लोग, इसलिए कोई परेशानी की बात नहीं। हम आपको जी शहबाज गिल साहब की बात बताएं, आपको याद होगा वही शहबाज गिल साहब जिनकी दादी आलू पालक पकाते पकाते पाकिस्तान आ गई थी। जी हाँ, उन्होंने कहा था कि जी जब 14 अगस्त 1947 को अनाउंस किया गया पाकिस्तान का, तो उनकी दादी आलू पालक बना रही थी और वो उस चूल्हे पे ही आलू पालक छोड़कर आ गई थी पाकिस्तान। और उसके बाद मैंने आप लोगों से रिक्वेस्ट की थी, तो आप में से यकीनन किसी ना किसी ने जाके चूल्हा बंद कर दिया होगा। तो बिल्कुल जो शहबाज गिल साहब हैं वो हॉस्पिटल में एडमिट थे, क्योंकि उनको कुछ थोड़ा सा ब्रीदिंग प्रॉब्लम था, और उसके साथ ही उनको ये खबर मिली कि जी जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं, यानी कि अब आजकल भी हैं अभी, चौधरी परवेज इलाही साहब, उनको डी नोटिफाई कर दिया गया। जैसे ही शहबाज गिल साहब ने ये खबर सुनी, तो जी शहबाज गिल साहब हॉस्पिटल से घर की तरफ भाग लिए, और वो हॉस्पिटल छोड़कर घर चले गए। और जैसे उनको ये पता लगा कि जी परवेज इलाही साहब जो कि चीफ मिनिस्टर है वो दोबारा अपनी सीट पर आ गए हैं और अभी 10-11 दिन उधर ही रहने वाले हैं, इसके साथ ही शहबाज गिल साहब दोबारा से हॉस्पिटल पहुंच गए। इसको कहते हैं टक्कर के लोग। और ये जो कहा करते थे ना शहबाज गिल साहब, हम तो किसी से नहीं डरते, तो सर फिर आखिर आप भाग के घर क्यों चले गए थे? और इतनी सी बात पे कि जी परवेज इलाही साहब चले गए, आपको तो हौसला रखना चाहिए सर, आप तो मतलब एग्जाम्पल बने लोगों के लिए कि लोग आपको देखें और आपसे कुछ सीखें।
مگر خیر ہم دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے اور کس طرح سے یہ چیزیں جو ہیں آگے کی طرف بڑھتی ہیں. سب سے بڑا پرابلم جو اس وقت ہے وہ ٹی ٹی پی کا ہے. عمران خان صاحب نے کا کہنا ہے کہ جی یعنی عمران خان جو ہمارے پہلے آپ سب جانتے ہی ہیں کہ پرائم منسٹر بھی رہ چکے ہیں. عمران خان صاحب کا کہنا ہے اللہ نے ہم کو کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. تو خان صاحب بالکل اللہ نے آپ کو اور ہم سب کو کسی مقصد کے لیے ہی پیدا کیا ہے, آپ ٹھیک کہہ رہے, لیکن وہ مقصد جھینگا لالا ہوں یہ ہرگز نہیں ہے. تو اس لیے آپ تھوڑی احتیاط کیا کریں. اور خان صاحب کا یہ بھی کہنا ہے, کیا کہنا ہے آپ خود سن لیجئے, کہ گندی ویڈیوز کوئی آڈیوز نکل رہی ہیں, بچے ہمارے دیکھ رہے ہیں, سارے سوشل میڈیا پہ گند دیکھ رہے ہیں. جی سوشل میڈیا پہ بچے گند دیکھ رہے ہیں, لیکن خان صاحب وہ گند بھی تو آپ ہی کا پھیلایا ہوا ہے, وہ گند کسی اور نے تھوڑی کیا ہے. مطلب کمال ہو گیا, مطلب باتیں بھی آپ کریں, آڈیو بھی آپ کی لیک ہو, گند بھی آپ پھیلائے, اور اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ جی سوشل میڈیا پہ لگا دیا, سوشل میڈیا پہ گند پھیل رہا ہے. تو سر تھوڑی احتیاط کیا کریں, تھوڑا سا لحاظ کیا کریں. میرا خیال ہے آئندہ خان صاحب تھوڑا خیال رکھیں گے. ویسے خان صاحب نے اپنے گھر میں جو ہے وہ ایک ٹیم بلوا لی تھی, جب میں نے آپ کو لاسٹ ویڈیو میں بتایا تھا, جو کہ پورا گھر چیک کر رہی ہے کہ آخر کیمراز اور آڈیو ریکارڈنگ کے جو انسٹرومنٹ ہوتے ہیں یا جو بھی ہوتی ڈیوائسز ہوتی ہیں وہ کہاں کہاں لگی ہوئی ہیں خان صاحب کے گھر میں. تو اس کا مطلب ہے کہ خان صاحب تھوڑے ہوشیار ہو گئے ہیں, اور آئندہ ہمیں امید ہے کہ ہم اس قسم کی آڈیوز اور ویڈیوز خان صاحب کی نہیں دیکھیں گے. ایک ویڈیو اور دیکھتے ہیں. جی ایک تو چائنا سے تھے, اور یہ میں نے آپ کو پہلے جیسے بتایا تھا پہلے بھی کہ یہ ایک نیا ماسک انہوں نے جو ہے بنایا ہے, اور اس میں آپ کھانا بھی کھا سکتے ہیں, آپ کو مطلب آرام سے ایزی رہے گا, کوئی پرابلم نہیں ہوگی. اس کا مطلب یہ ہے کہ چائنا نے سدھرنا نہیں ہے, اور چائنا نے ایک بار پھر وہی چمگادڑیں اور چھپکلیاں اور چوہے کھا کے جو ہے اس قسم کے وائرس پوری دنیا میں پھیلا دینے. اور فی الحال یہی کہا جا رہا ہے, پاکستان میں بھی بہت احتیاط کی جا رہی ہے, اور بھارت میں تو خیر ہم سے بھی زیادہ کی جا رہی ہے, اس لیے کہ آپ لوگ تو زیادہ ان کے نزدیک ہیں. ہم اتنے اس لیے نزدیک نہیں ہیں کیونکہ ہمارے ہاں وہ اس قسم کا ماحول نہیں ہے کہ وہ چائنیز ادھر آئیں اور ادھر جائیں. ہم نے ان کو ایک طرف ہی گوادر اور اس سائڈ پر ہی رکھا ہوا ہے. لیکن بہرحال پوری دنیا کے لیے یہ بھی ایک قسم کا ہائی الرٹ ہے, اور سب کو احتیاط کرنی چاہیے. ماسک لگانا دوبارہ سے شروع کر دیجئے, اپنا بہت خیال رکھیے, رش والے ایریا میں نہ جائیے, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے جی. اور ہم آپ سے ملیں گے کل, آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے, اور دعا کیجئے کہ ہماری ایجنسیز اور ہماری فوج اور ہماری گورنمنٹ تھوڑا سا کوشش کر کے تھوڑا سا دھیان اپنا جو ہے اس طرف لگائے, ٹی ٹی پی کی طرف, اور ان کو کنٹرول کیا جائے, اور پاکستان میں مزید ہم کو نقصان ہوتا ہوا, خاص طور پہ عام آدمی کی جان کا نقصان یا مال کا نقصان ہوتا ہوا نہ دیں گے. ہر طرف امن رہے, خوشحالی رہے اور سکون رہے, چاہے وہ پاکستان ہو, ہندوستان ہو, یا دنیا کی کوئی بھی کنٹری. ہماری دعا سب کے ساتھ ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو.